बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। डिजिटल मीडिया आप मेरा देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फुल कोर्ट की समाअत, इस फुल कोर्ट की समाअत में आज दो जजेस के दरमियान जो नोक झोंक हुई, हम आपको उसका बताएंगे। ये फुल कोर्ट की समाअत क्यों इंतहाई ज़रूरी है, मखसूस नशिस्तों का मामला, इस पर क्या कोर्ट फैसला करेगा, क्या कुछ मुमकिन हो सकता है, ये भी हम आपको इंसाइट देंगे। आज की समाअत बड़ी इंपॉर्टेंट थी और आज की समाअत में बहुत सारी चीज़ें का तयन हो चुका है। किस तरफ चीज़ें जाएंगी वो हम आपको बताएंगे। इस समाअत इस वजह से भी ज़रूरी है, मैं थोड़ा सा बता दूं कि इसके हवाले से, मखसूस नशिस्तों के हवाले से जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसला दिया और अब फुल कोर्ट जो है इसको सुन रहा है। क्या ये दीगर जमातों की जो है वो नशिस्तें बनती हैं जो कि पीटीआई से लेकर दीगर जमातों में बांट दी गई थी। इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सवालात पूछे हैं और आज का ये मुकदमा इस वजह से भी अहम है कि एक तो दो मैटर्स जो हैं इससे लिंक करते हैं। एक तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की अगर एक्सटेंशन का मामला इस कौमी असम्बली में आता है और हुकूमत ये सोच रही है कि इनको एक्सटेंशन देनी है, तो नंबर ऑफ सीट्स पे बड़ा ये डिपेंड करता है। अगर मखसूस नशिस्तें जो हैं वो पीटीआई को दे दी जाती हैं तो पीटीआई मेजॉरिटी में भी आ सकती है। और दूसरा साथ ये मैटर इस वजह से भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि पीटीआई की नशिस्तें दूसरी जमातों को दे दी गई थी। अगर पीटीआई की नशिस्तें दूसरी जमातों से वापस लेके इवन खाली भी छोड़ दी जाती हैं तो इससे भी कौमी असम्बली में बड़ा फर्क पड़ जाएगा। इस वजह से इस मामले को हल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच यानी फुल कोर्ट बैठी है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली इस बेंच में शामिल नहीं है, बाकी तमाम जजेस जो हैं इस बेंच में शामिल हैं। और आज हस्बे मामूल जस्टिस काजी फाइज ईसा हमें जो है वो दोबारा से गुस्से में नजर आए क्योंकि इस पूरी समाअत के दौरान उनका वो बैट वाला डिसीजन जो उन्होंने दिया था कि पीटीआई से बल्ला छीना था, वो कहीं ना कहीं चैलेंज हो रहा था। मैं आपको वेरी क्विकली आपको बता दूं कि समाअत क्या हुई है और उसके बाद मैं अपना एनालिसिस दूंगा कि इस केस में क्या कुछ होने जा रहा है और जस्टिस काजी फाइज ईसा इस केस से बज़ाहिर इतने तंग क्यों नजर आ रहे हैं। इस केस की समाअत में सबसे पहले जब वह फैसल सिद्दीकी साहब ने आर्ग्यू किया, फैसल सिद्दीकी साहब से जब आए तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पूछा कि आप हमें सबसे पहले बाइफरकेशंस बता दें कि टोटल कितनी रिजर्व सीट्स बनती हैं, जिस पर फैसल सिद्दीकी साहब की जानिब से कहा गया कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की जो सीट्स हैं वो तकरीबन 77 बनती हैं जो कि मखसूस नशिस्तें हैं। जिस पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पूछा कि नेशनल असम्बली की कितनी है, इसमें प्रोविंशियल असम्बली की कितनी है, जिस पर बताया गया कि 22 नेशनल असम्बली की हैं और 55 जो हैं वो प्रोविंशियल असम्बली की हैं। फिर उसकी बाइफरकेशन दी गई कि पंजाब में एमकेएम की 1, पीपल्स पार्टी की 2, मुस्लिम लीग नून की 9 सीटें हैं, केपी में मुस्लिम लीग नून की 4, जेयूआईएफ की 2 और पीपल्स पार्टी की 2 सीटें हैं। और इसी तरह से फिर पीटीआई का भी बताया गया, टोटल नंबर बताया गया। ये फैक्ट्स बताने के बाद जो सबसे पहले सवाल फेस किया वो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की जानिब से फेस हुआ और वो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा क्या किसी पार्टी से अगर उसका इंतखाबी निशान छीन लिया जाए तो क्या वो पार्टी वजूद रखेगी अपना या नहीं रखेगी। ये पीटीआई की बात कर रहे थे, जस्टिस काजी फाइज ईसा के डिसीजन के बाद की बात कर रहे थे। और फिर उन्होंने कहा कि ये वावेला किया गया कि जमहूरियत का जनाजा निकाल दिया गया है, एक पार्टी से उसका सैम्बल छीन लिया गया है, तो वो पार्टी की क्या हैसियत रह जाएगी, ये आपने हमें बताना है। फिर जस्टिस जमाल की जानिब से जो एलोकेशन ऑफ सीट्स है इसके हवाले से बात किया गया, क्या अभी पीटीआई बदस्तूर बहाल है एज अ पॉलिटिकल पार्टी या नहीं बहाल। और फिर क्या पीटीआई ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से अपनी लिस्ट फराहम की थी या नहीं। ये जस्टिस जमाल की जानिब से ये सवालात किए गए। और फिर इस सवालात जब जस्टिस जमाल कर रहे थे, एक के बाद दूसरा सवाल आ रहा था, जस्टिस जमाल वो पूछने की कोशिश कर रहे थे कि इस तमाम मामले में पीटीआई ने क्या कुछ डॉक्यूमेंटेशन दी है, पीटीआई की एज अ पॉलिटिकल पार्टी क्या हैसियत रह गई है जब से इंडिपेंडेंट ने SIFC जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है उसको ज्वाइन कर लिया है। तो इस समाअत के दौरान जस्टिस काजी फाइज ईसा जो हैं वो भरम हुए और उन्होंने कहा कि पहले जो है ये समाअत में आर्ग्यूमेंट्स कंप्लीट कर लिए जाएं और उसके बाद फिर हम इन जजेस के सवालात के आप जवाबात दें। जस्टिस जमाल चुप हो गए और उसके बाद फिर जस्टिस अत्थर मिनल्ला की जानिब से जो है वो टेक ऑन किया गया चीफ जस्टिस को। जस्टिस अत्थर मिनल्ला ने बड़ा बुनियादी सवाल पूछा। जस्टिस अत्थर मिनल्ला ने कहा कि यहाँ पे अवामी हकूक का मामला है, क्या आप ये नहीं समझते कि एक पार्टी से जो है ना, एक पार्टी को महरूम करके एक निशान से उसके बुनियादी हकूक सल्ब किए गए हैं। साथ जस्टिस अत्थर मिनल्ला की जानिब से ये भी क्या कहा गया कि ये क्या
पॉलिटिकल पार्टी को डिसफ्रेंचाइज करने के मुतरादिफ नहीं है। और साथ इलेक्शन कमीशन के कंडक्ट पे उन्होंने सवाल उठाया कि इलेक्शन कमीशन से अगर कोई गलती हो जाती है, इलेक्शन कमीशन का उन्होंने कहा कि काम क्या है, इलेक्शन कमीशन का काम यह है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के जो है वो राइट्स को उन तक उनको फराहम करना, उनका तहफ़्फ़ुज़ करना, उनको गारंटी करना जो आईनी तौर पर दिया गया। लेकिन क्या इलेक्शन कमीशन ने अपना काम दुरुस्त तरीके से अंजाम दिया है? क्या इलेक्शन कमीशन ने अपनी आईनी जिम्मेदारी निभाई है? क्या इलेक्शन कमीशन किसी एक मखसूस पार्टी के खिलाफ तो नहीं नजर आया? क्या इलेक्शन कमीशन की जानिब से तमाम पार्टीज के साथ मुनसिफाना रवैया इख्तियार किया गया? जस्टिस अतहर मिनल्लाह के ये सवाल पुट करने थे, जिसके बाद जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जो सामने खड़े थे फैसल सिद्दीकी, उनकी तरफ देख के कहा कि आपने अपने आर्ग्यूमेंट जारी रखने हैं या नहीं, या फिर आप बैठ जाएं, क्योंकि जजेस के सवालात के जवाब आप बाद में दीजिएगा। फैसल सिद्दीकी साहब ने अतहर मिनल्लाह साहब की जानिब से ये जो तमाम बातें की गई थी उनको सेकंड किया। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन का काम जो है वो मुनसिफाना तकसीम है और इलेक्शन कमीशन ने इसी चीज़ को देखना था, और यही मेरा केस है, मैं आपको आगे चल के एक्सप्लेन करूँगा। फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो दिए हैं, आप ये कह सकते हैं कि ऑब्जर्वेशंस, उनसे बड़ा कुछ तय हो रहा है कि इस केस में क्या करना है। एक तो आपने ये जहन में रखना है कि जस्टिस मंसूर इसके बाद चीफ जस्टिस बनना है, तो जस्टिस अगर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन होती है तो डायरेक्टली जस्टिस मंसूर जो है उनको 3 जो साल का टेन्योर है वो कम होता है। तो जस्टिस मंसूर के रिमार्क्स जो हैं वो आप देख लें। जस्टिस मंसूर ने कहा कि पहले अगर SIFC सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की लिस्टें मंगवाई ही क्यों गई, या उनमें इंडिपेंडेंट को शामिल ही क्यों कराया गया अगर वो एज अ पॉलिटिकल पार्टी नहीं थे। यानी आपने जो है आपने पहले सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में इंडिपेंडेंट्स को शामिल करा दिया, और फिर बाद में जो है आप ये कह रहे हैं कि वो तो पॉलिटिकल पार्टी ने मखसूस नशिस्तों की लिस्ट ही नहीं दी। तो अगर उन्होंने लिस्ट नहीं दी थी आपको मखसूस नशिस्तों के हवाले से, एज अ पॉलिटिकल पार्टी आपके पास रजिस्टर नहीं हुए थे, तो उसमें शमूलियत भी नहीं होनी चाहिए थी। और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो सबसे अहम रिमार्क्स आज के दिए हैं, तो वो ये रिमार्क्स दिए हैं कि किसी और को खाली सीटें देने से बेहतर है, किसी और को जो मखसूस नशिस्तें हैं ये देने से बेहतर है कि ये सीटें खाली छोड़ दी जाएं। तो यही पहले जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से भी रिमार्क्स दिए गए थे। ये बहुत बड़े रिमार्क्स हैं, यानी इससे एक जज का माइंड खुलकर सामने आ रहा है, और वो ये कह रहे हैं कि ये जो है सीटें खाली छोड़ देनी चाहिए, ये दूसरी जमातों की सीट्स जो हैं नहीं बनती हैं। अच्छा, फिर जस्टिस जो है मंसूर अली शाह की जानिब से कहा गया कि अगर इलेक्शन कमीशन से ये गलती हो ही गई है तो इसका एक हल मेरे जहन में है, और उसका हल ये है कि 3 दिन दे देते हैं, और 3 दिन के अंदर जो है वो दोबारा से पार्टी को ये इख्तियार दे दिया जाए, इंडिपेंडेंट्स को ये इख्तियार दे दिया जाए वो अपनी मर्जी की पॉलिटिकल पार्टीज चूज कर ले। जिस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की जानिब से भी कहा गया कि क्या ये ऐसा मुमकिन है, क्या ऐसा हो सकेगा, और क्या PTI ने अगर बैट के सैंपल को नहीं लिया तो वो एज अ पॉलिटिकल पार्टी एग्जिस्ट भी करती है या नहीं करती। तो ये सवालात जो हैं जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की जानिब से किए गए। और उसके बाद फिर जो इम्पोर्टेंट मामला आता है वो जस्टिस मुनीब का आता है, जिसमें मैं आपको कह रहा था कि जस्टिस मुनीब और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की नोक-झोंक हुई। जस्टिस मुनीब कह रहे थे कि इलेक्शन कमीशन ने ये जो लिस्ट ली है जिसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का नाम भी लिखा हुआ है, और उनको रिजर्व सीट्स के हवाले से कहा भी गया कि रिजर्व सीट्स के हवाले से डॉक्यूमेंटेशन जमा कराएं, इसका मतलब है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को एज अ पॉलिटिकल पार्टी समझ रहे हैं। तो ये इलेक्शन, और उसके बाद फिर वो मखसूस नशिस्तें देने से आ रही हैं, मखसूस नशिस्तें देने के हवाले से वो कहते हैं कि आपने लिस्ट नहीं जमा कराई। तो उन्होंने कहा कि ये इलॉजिकल है मेरे नज़दीक, कि एक तरफ तो आप उनकी लिस्टें एक्सेप्ट करें, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि आपने जमा नहीं कराई, लिहाजा मखसूस नशिस्तें नहीं बनती हैं। तो जस्टिस मंसूर जो जस्टिस मुनीब है उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि ये मामला जो है असल में कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन का है, आइनी तशरीह का मामला है। ये हमारे पास किसी एक इलेक्शन कमीशन के किसी कानून की एक क्लॉज का मामला नहीं है, ये आइनी तशरीह का मामला हमारे सामने आया है। जिस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि मेरे मोहतरम जजेस जो साथ बैठे हैं, उन्होंने कहा ऑन अ लाइटर नोट, मैं जब अपना केस आर्ग्यू कर रहा था, यानी ये जस्टिस काजी फाइज ईसा अपने केस की बात कर रहे हैं, वो जब रेफरेंस उनके खिलाफ बना था तो उन्होंने कहा कि मैं बेंच के सामने जब केस आर्ग्यू कर रहा था तो बहुत सारे जजेस की जानिब से बातें कही गई थी, ऑब्जर्वेशन दी गई थी, उनसे ये लग रहा था कि उन्होंने अपना माइंड बनाया हुआ है। इस पर जस्टिस मुनीब ने उनको टोका और उन्होंने कहा कि मैं इससे सख्ती के साथ
جو ہے وہ ایگزامشن لیتا ہوں، ایسا نہیں ہے بالکل. ججز جو بیٹھتے ہیں بینچ میں فل کورٹ میں بیٹھتے ہیں، یہ ان کا حق ہے سوال کرنا، اور وہ سوال جو ہے وہ کرتے ہیں جاننے کے لیے معاملات کو. اور جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے کہا گیا ہے ایسا بالکل نہیں ہے. انہوں نے ان کی فوراً سے بات کی پہلے تردید کر دی، اور انہوں نے اس پر غصہ بھی کیا. یہ دو ججز کے درمیان آپس میں نوک جھوک ہوئی، اور اس کے بعد پورے تمام معاملے میں جب یہ ججز سوال جواب کر رہے تھے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے ایک سوال نہیں کیا گیا. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو آخری آبزرویشن دی ہے وہ یہ کہا ہے کہ الیکشن کمیشن میں جو اسکروٹنی کا پروسیس ہے یہ اور نشستیں جمع کرانے کا یہ باقاعدہ ایک پروسیس ہے. اگر کوئی شخص اس پروسیس میں شامل نہیں ہوا تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وہ اس کے کیس کو کس حد تک متاثر کرے گا. پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے جب پوری اتنی لمبی ڈیبیٹ کے بعد کوئی سوال نہیں ہوا تو جو فیصل صدیقی صاحب ہیں انہوں نے، کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بار بار فیصل صدیقی صاحب کو کہہ رہے تھے آپ اپنا کیس بتائیں، ججز کے سوالات پر نہ جائیں، ان کے جوابات نہ دیں، آپ ہمیں صرف یہ بتائیں کہ یہ کیس کس طرح سے بنتا ہے اور یہ کیس جو ہے آپ کی فارمولیشن اس میں کیا ہے. تو فیصل صدیقی، کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ بھی کہا کہ میں نے ابھی تک اپنا قلم اٹھا کر لکھنا بھی شروع نہیں کیا ہے، تو فیصل صدیقی نے ہنسے اور فیصل صدیقی صاحب کہتے ہیں میں آپ کو اپنی فارمولیشنز اب بتا دیتا ہوں، جو میرے دلائل ہیں وہ میں آپ کو ایک ایک کر کے کویشچنز جو میں نے سوچے ہوئے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کا قلم سوکھ نہ جائے. تو جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ مسکرانے لگ گئے اور کہا کہ میں آپ کی معاونت کرتا ہوں تاکہ آپ لکھیں، آپ کا قلم سوکھ نہ جائے. یہ ٹونٹ تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف. اور اس کے بعد پھر جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے آخر میں بڑے اہم سوالات کیے گئے. جسٹس اطہر من اللہ نے اپنے سوال میں کہا کہ ہر دور میں کوئی نہ کوئی پولیٹیکل پارٹی زیر عتاب رہی ہے، اس کو سائیڈ لائن کیا جاتا رہا ہے. پیپلز پارٹی سے ان کا سیمبل چھینا، ان کی جو تلوار کا سیمبل تھا وہ چھینا گیا، ان کی پارٹی پہ کے حوالے سے جو کام کیا گیا. مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوتا رہا، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اب جو ہے نا ہر دور میں کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی زیر عتاب رہی ہے. اب سپریم کورٹ نے اصل میں جو ہے عوام کے حقوق کے معاملے کو دیکھنا ہے، اور جسٹس منصور علی شاہ نے بھی یہ کہا کہ اصل معاملہ عوام کے حقوق کا ہے، باقی ساری باتیں تو irrelevant ہے. اور اس ٹائم پہ جو جسٹس اطہر من اللہ ہیں ان کی جانب سے انتہائی امپورٹنٹ ریمارکس جو دیے گئے وہ یہ تھے کہ ٹیکنیکلٹیز کے پیچھے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ عوام کے حقوق تو کہیں سلب نہیں ہو رہے اور عوام کے حقوق تو کسی طرح سے متاثر نہیں ہو رہے. اور انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے اس معاملے میں آئین کی تشریح کرتے ہوئے ان تمام باتوں کو بھی مد نظر رکھنا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ جس طرح سے کیا جا رہا ہے اور جس طرح سے جو عوام کے حقوق ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں. تو اس تمام کو دیکھتے ہوئے سپریم کورٹ نے اس کی انٹرپریٹیشن کرنی اور اس کے بعد اس کیس کی سماعت کل 11:30 بجے تک ختم کر دی گئی. اب اس کیس کے حوالے سے یہ کہنا بڑا قبل از وقت ہے کہ کون سے ججز کس سائڈ پہ ہیں، لیکن رائٹ ناؤ ایک بات اس کیس میں ضرور جاری ہے، بات اس طرف جاری ہے کہ ایک تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ڈیسیجن کے حوالے سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو بلے کا ڈیسیجن دیا تھا آج وہ بیک فٹ پہ نظر آئے. جسٹس جمال خان مندوخیل کی جانب سے متعدد کویشچن ایسے پوچھے گئے کہ اگر کسی سے سیمپل لے لیا جائے تو وہ سیاسی جماعت رہے گی یا نہیں، وہ اپنی مخصوص نشستوں کی لسٹ جمع کرا سکتی ہے یا نہیں، پی ٹی آئی کا کیا وہ لیگل سٹیٹس ہے، ایسے سوال پوچھے گئے. پھر جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے کہا گیا کہ الیکشن کمیشن سے غلطی ہوئی، عوام کے حقوق کی بات کی گئی کہ جو آرٹیکل ہے وہ 17 وہ بڑا آزادی کے ساتھ کہتا ہے کہ ہر شخص کو سیاسی جماعت بنانے کا حق ہے، تو وہ بیٹ کے ڈیسیجن کی طرف جا رہی تھی. لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس بیٹ کے ڈیسیجن کی طرف نہیں جانا چاہ رہے تھے کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ یہ جو ڈیسیجن ہے اس پر ان کے ساتھی ججز سوالات کریں گے اور اس ڈیسیجن کی وجہ سے یہ تمام مسئلہ، یہ تمام کیوس کریٹ ہوا ہے. تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بڑی آپ یہ کہہ سکتے ہیں ایکٹیولی ان تمام سوالوں کو روکنے کے لیے کہا کہ آپ اپنے آرگیومنٹ جاری رکھیں، آپ جو ہیں وہ اپنے صرف آرگیومنٹس دیں، ججز کے سوالات جو ہیں اس کو بعد میں ایڈریس کیجیے گا. جس پر جسٹس منیب بیچ میں انہوں نے ٹوکا بھی کہ جو ججز ہیں ان کا کام تو فل کورٹ میں یہی ہوتا ہے کہ وہ سوالات کرتے ہیں. تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیوں اس معاملے پر جانے سے کترا رہے تھے اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے بالکل ٹھیک ڈیسیجن دیا ہے. دوسری امپورٹنٹ بات اس تمام معاملے میں یہ ہے کہ جو ابھی تک ججز کا مائنڈ سامنے آیا ہے اس میں جسٹس عرفان سعادت نے ایک بڑا امپورٹنٹ سوال کیا ہے، لیکن وہ سوال یہ تھا کہ پولیٹیکل پارٹیز کی اگر ڈیفینیشن دیکھی جائے تو اس ڈیفینیشن میں الیکشن کنٹیسٹ کرنے کا جو معاملہ ہے
جو اس کو اگر کوئی پارٹی الیکشن کنٹیسٹ کرے گی تبھی وہ پولیٹیکل پارٹی ہوگی اور تبھی اسے بلے کا اسے سیمبل دیا جائے گا. اگر کسی پارٹی کو سیمبل ہی نہیں الاٹ ہوا تو وہ کیا پولیٹیکل پارٹی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اور اگر وہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہوگی تو کیا وہ مخصوص نشستیں اس کو دی جا سکتی ہیں یا نہیں؟ تو جو جسٹس عرفان سعادت تھے انہوں نے پولیٹیکل پارٹی کی ڈیفینیشن سے ایک اسپیکٹ لے کر یعنی صرف وہ سیمبل کا اسپیکٹ لے کر اتنا بڑا کویشچن فریز کر دیا اور اسے کہا کہ اس میں تو اگر وہ پولیٹیکل پارٹی نہیں رہی جو سنی اتحاد کونسل ہے کیونکہ انہیں مخصوص نشستوں کے لیے جمع نہیں کرائی تو ان کو مخصوص نشستیں دی جا سکتی ہیں یا نہیں دی جا سکتی. تو عرفان سعادت کے اس کویشچن کو انہوں نے کہا کہ آپ کو آنسر کرنا ہے کہ کیا اگر ایک پارٹی جو پولیٹیکل پارٹیز کی ڈیفینیشن ہے اس کے مطابق وہ اس کو سیمبل نہیں ملتا ہے تو وہ ایز اے پارٹی رہے گی بھی یا نہیں, اور اگر نہیں رہے گی تو اس کو مخصوص نشستیں ملنی بھی چاہیے یا نہیں. خیر بہرحال اس کے بعد سماعت کو ملتوی کر دیا گیا. کل 11 بجے تک سماعت ہوگی, 11:30 تک یہ کیس لگے گا. ابھی تک کے مطابق جسٹس قاضی فائزی صاحب ہمیں بیک فٹ پر نظر آ رہے ہیں. جسٹس منصور, جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس جمال خان مندوخیل, یہ تمام لوگ کھل کر کھیل رہے ہیں اور یہ تمام لوگ جو ہیں وہ ایک تو بیٹ والے ڈیسیجن کو, پی ٹی آئی کی حیثیت کو بھی کوشچن کر رہے ہیں اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مخصوص نشستیں کسی اور پارٹی کو نہیں ملنی چاہیے. تو یہ اب تک کی سماعت کا احوال تھا جس میں جسٹس قاضی فائزی صاحب اپنے ساتھی ججز کو کہتے رہے کہ آپ ٹائم بڑا لے رہے ہیں کویشچنز میں, اور ان سے وکیل کو کہتے رہے آپ آرگیو کریں, لیکن جو ہے ساتھی ججز کی جانب سے بھی ویسے ہی حملے کیے گئے, ویسے ہی سوالات پوچھے گئے اور جسٹس جو وکیل ہیں ان کی جانب سے کافی جوابات دیے گئے اور پھر انہوں نے کہا کہ میں اپنی کچھ فارمولیشنز کل بتاؤں گا اور کل میں یہ کیس جو ہے کنکلیوڈ کروں گا, ان کی حد تک کنکلیوڈ ہو جائے گا, لیکن تقریباً پورا ہفتہ لگے گا اس کیس کے فیصلے میں اور اس کے بعد پھر ہم دیکھیں گے اس کا فیصلہ کیا آتا ہے. فی الحال کے لیے اتنے, قمر زیدی کو اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ نگہبان.